आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल चौक इंडस्ट्रियल एकेडमी पे। उम्मीद है आप अपने घरों में सुरक्षित होंगे, सेफ़ होंगे और आप जो सी-टेट की तैयारी कर रहे हैं वो अच्छी चल रही होगी। तो चलिए आज फिर बिना किसी देर के आपके सामने लेकर आए हैं नया एक पेडोलॉजी का मॉक टेस्ट। तो चलिए शुरू करते हैं। और जो बच्चे चैनल पर नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। तो चलिए पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। जब किसी मतन में मुंतक़िद तरतीब हो और इफ़कार को भी मुनज़्ज़म अंदाज में पेश किया गया हो तो उसमें होता है। तो चार ऑप्शन दिए जाते हैं सी-टेट में। आपको चारों ऑप्शन में से किसी एक ऑप्शन पर क्लिक करके या गोला भर के उसको सही करना होता है और नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के इसका जो पहला क्वेश्चन है वो करते हैं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी, इसका बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 2, आमोजिश की तजुर्बात को पेश करने का सबसे ज़्यादा अच्छा ज़रिया कौन सा है। क्वेश्चन नंबर 2 का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी, फील्ड्स ट्रिप्स। ऑप्शन डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 3, जब आमोज़गार निसाब से बाहर की इमदादी किताबों से किसी कहानी का मुताला करे तो इसे चाहिए कि। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो इसके जो ऑप्शन है क्वेश्चन नंबर 3 के भी ये हैं। चार ऑप्शन दिए गए हैं, चारों ऑप्शन में से आपको सही ऑप्शन की निशानदेही करनी है। तो इसका भी सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन डी, लुत्फ़ अंदोज़ी के लिए पढ़ें। ऑप्शन डी इसका बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ें। क्वेश्चन नंबर 4, उस्ताद को चौथी जमात के तलबा को शजरकारी का मौजू पढ़ाना है। उसके पढ़ाने का सबसे बेहतरीन तरीक़ा क्या होगा या क्या है। क्वेश्चन नंबर 4 का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए, तलबा से इस मौजू पर अपने तजुर्बात की रोशनी में बात करने के लिए कहे। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 5, मतन से हक़ाइक़ को लेना और लफ्ज़ी सतह से आगे उसकी तफसीर करने को क्या कहते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 5 का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी, अग़ज़ाए मानो मतालिब। ऑप्शन सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 6, प्रिंट से भरपूर माहौल फराहम करने के लिए सबसे कम अहम कौन है। तो इसका जो सही आंसर होगा क्वेश्चन नंबर 6 का वो होगा ऑप्शन बी, लाइब्रेरी की अलमारी में रखी हुई किताबें। ऑप्शन बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ें। क्वेश्चन नंबर 7, क्लास रूम में किसी मतन, ग्राफिक्स, एनिमेशन और आवाज़ में बाहमी राब्ता पैदा करने के अमल से क्या मुराद है। क्वेश्चन नंबर 7 का जो करेक्ट आंसर होगा, चार ऑप्शन दिए गए हैं, आपको चारों ऑप्शन बड़े ध्यान से पढ़ने हैं। तो इसका जो सही आंसर होगा क्वेश्चन नंबर 7 का वो होगा ऑप्शन ए, मल्टी मीडिया। इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 8, पहली जमात में ज़बान की दरसी किताब की तवज्जो किस पर कम से कम होनी चाहिए। यानी कि जो पहली जमात के बच्चे हैं उनकी किताब में जो सबसे कम आप अहम मानते हैं वो क्या है। तो क्वेश्चन नंबर 8 का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी, इखलाकियात। इसका बिल्कुल दुरुस्त जवाब है क्वेश्चन नंबर 8 का ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 9 है, निसाब को बनाते वक्त किस तसलसल को बरकरार रखना होता है। तो चार ऑप्शन है। तो क्वेश्चन नंबर 9 का जो सही आंसर होगा इन चारों ऑप्शन में से वो होगा ऑप्शन डी, बनाने के मकासद, जाँच की ज़रूरत, मतन का इंतखाब, आमोजिश के तजुर्बात और जाँच। ऑप्शन डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ें। क्वेश्चन नंबर 10, कारी मतन को बामायने बनाता है। इस बयान का इत्तलाक़ बुनियादी तौर पर उस पर होता है कि। क्वेश्चन नंबर 10 का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी, कारी मतन को मायने अता करता है। ऑप्शन डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 11 की तरफ बढ़ेंगे। एक उस्तानी
پہلی جماعت کے طلبہ سے چڑیا گھر کی سیر نام کی تصویر کتاب پر گفتگو کرتی ہے اور اپنی بات کا آغاز یہ سوال پوچھ کر کرتی ہے کہ آپ لوگوں نے چڑیا گھر دیکھا ہے؟ وہاں طلبہ کی مدد کس طرح کرتی ہے؟ تو کوشچن نمبر 11 پیڈالوجی کا بیسٹ کوشچن ہے۔ اسی طرح سے آپ کو وہاں پہ کوشچن پوچھے جائیں گے جو سی ٹیٹ میں موسٹلی پوچھے جاتے ہیں۔ تو کوشچن نمبر 11 کا جو کریکٹ آنسر ہوگا وہ ہوگا آپشن سی۔ متن سے تعلق بنانے کے لیے سابقہ معلومات کا استعمال کر کے، آپشن سی اس کا بالکل کریکٹ آنسر ہے۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں گے۔ کوشچن نمبر 12 ہے، مضمون مرکوڈ رویا کہلاتا ہے جہاں آموزش ہوتی ہے۔ مضمون مرکوڈ رویہ کہلاتا ہے جہاں آموزش ہوتی ہے۔ کوشچن نمبر 12 کا جو کریکٹ آنسر ہوگا وہ ہوگا آپشن بی، کورس کے مواد پر۔ آپشن بی اس کا بالکل کریکٹ آنسر ہے۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں گے۔ کوشچن نمبر 13، لفظ ویب استعمال ہوتا ہے، یعنی کہ جو لفظ ہے وہ ویب ہے، وہ آپ کو استعمال ہوتا ہے کس میں؟ 4 آپشن دیے گئے ہیں۔ تو کوشچن نمبر 13 کا جو کریکٹ آنسر ہوگا وہ ہوگا آپشن سی، صحیح سے لکھنے کی آموزش کے لیے۔ کوشچن نمبر 30 کا جو صحیح آنسر ہوگا وہ ہوگا آپشن سی، ڈی نہیں ہوگا، سی ہوگا، مؤثر انداز میں لفظیات کی آموزش کے لیے۔ آپشن سی اس کا بالکل کریکٹ آنسر ہے۔ کوشچن نمبر 14 کی طرف بڑھیں گے۔ دیکھیے آپ اپنی کتاب میں جو بھی کوشچن امپورٹنٹ ہے وہ نوٹ کرتے رہیے۔ اگر آپ کو کچھ چیزیں سمجھ میں نہیں آ رہی ہے کچھ بھی تو آپ ہمارے کمنٹ باکس میں ہم سے پوچھ سکتے ہیں۔ چلیے آگے بڑھتے ہیں کوشچن نمبر 14 کی طرف۔ درسی کتاب سے نیا سبق شروع کرنے سے پہلے استاد کو توجہ دینی چاہیے کس پر؟ تو کوشچن نمبر 40 کا جو کریکٹ آنسر ہوگا وہ ہوگا آپشن سی، سبق کے موضوع کو سابقہ تجربات سے جوڑنے پر۔ آپشن سی اس کا بالکل کریکٹ آنسر ہے۔ کوشچن نمبر 15 ہوگا، مختلف موضوعات جن میں سے بعض ناموش ہوں پر بحث مباحثہ میں حصہ لینے اور مؤثر انداز سے اظہار خیال کرنے کا تعلق ہے۔ تو کوشچن نمبر 15 کا جو کریکٹ آنسر ہوگا وہ ہوگا آپشن اے، زبانی ترسیل سے۔ آپشن اے اس کا بالکل کریکٹ آنسر ہے کوشچن نمبر 15 کا۔ کوشچن نمبر 16 کی طرف بڑھیں گے۔ ایک استاد اسکرین ریکارڈنگ اور ویڈیو ریکارڈنگ کے ذریعے اپنے لیکچروں کو اپلوڈ کر کے انہیں طلبہ کو ہوم ورک کے طور پر تفویض کرتا ہے، اس سے طلبہ کیا ہوگا؟ یعنی کہ یہی ایک طرح کا پیڈالوجی ہے۔ تو کوشچن نمبر 16 کا جو صحیح آنسر ہوگا وہ ہوگا آپشن بی، خود اپنے طور پر مطالعہ کرنے کی ترغیب حاصل کر سکتے ہیں۔ کوشچن 16 کا جو آنسر ہوگا وہ ہوگا آپشن بی۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں گے۔ کوشچن نمبر 7، میڈیا کی نشاندہی کیجیے۔ میڈیا کی نشاندہی کیجیے تو آپشن ہے، یعنی کہ جو لکھا ہوا ہے، مواد زیادہ ہونے سے لاغمت نہیں پڑتی اور طلبہ کو زیادہ تفصیلی معلومات حاصل ہوتی ہے۔ مواد زیادہ ہونے سے لاغت نہیں بڑھتی اور طلبہ کو زیادہ تفصیلی معلومات حاصل ہوتی ہے۔ تو کوشچن نمبر 17 کا ایک کال ہے، اس کو بتانا ہے کہ یہ میڈیا کی کس نشاندہی کر رہا ہے۔ تو کوشچن نمبر 17 کا جو کریکٹ آنسر ہوگا وہ ہوگا آپشن اے، الیکٹرانک، اس کا بالکل درست جواب ہے۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں۔ کوشچن نمبر 18، درسی کتابوں کے سوالات بعض اوقات کم تر سطح کے یا حقائق پر مبنی ہوتے ہیں، اس صورت میں استاد کو کیا کرنا چاہیے؟ تو کوشچن نمبر 18 کا جو کریکٹ آنسر ہوگا وہ ہوگا آپشن سی، تخلیقی انداز سے سوچنے اور مسائل حل کرنے والی سرگرمیوں کا موقع فراہم کر سکتا ہے۔ آپشن سی اس کا بالکل کریکٹ آنسر ہے۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں۔ کوشچن نمبر 19 ہے، استاد پودوں کے موضوع پر سبق پڑھانا شروع کرتا ہے، پھر وہ طلبہ سے سوالات کرتا ہے، اس کے بعد طلبہ کو گروپوں میں تقسیم کر کے ان سے مرچ کے پودے کی تصویر بنانے اور اس کے مختلف حصوں کے نام لکھنے کو کہا جاتا ہے۔ پھر ہر گروپ کا نمائندہ اپنے کام کی وضاحت پیش کرتا ہے۔ اس کام کے دوران
ان طلبا نے کیا سیکھا، یہی آپ کو بتانا ہے۔ تو 4 آپشن ہیں اے، بی، سی اور ڈی۔ تو اس میں جو صحیح آنسر ہوگا کوشچن نمبر 19 کا وہ ہوگا آپشن ڈی۔ اے اور بی آپشن جو ہے وہ دونوں صحیح ہیں۔ پودے کے بارے میں معلومات حاصل کر رہے تھے۔ آپشن بی ہے کام کے طریقہ کار مقصد کو بیان کرنے کے لیے زبان کی ایک خاص شکل استعمال کر رہے تھے۔ تو آپشن ڈی اس کا بالکل کریکٹ آنسر ہے، جس میں اے اور بی آپشن دونوں بالکل درست ہیں۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں گے۔ کوشچن نمبر 20 ہے زبان سکھانے کی روایت کلاس استاد مرکوز کلاس ہوتی ہے، جبکہ موجودہ زمانے کی کلاس طالب علم پر مرکوز ہوتی ہے۔ روایتی کلاس کی ایک خصوصیت ہے، یعنی کہ جب پہلے زبان یا کلاس سکھائی جاتی تھی تو استاد کے مد نظر رکھا جاتا تھا، لیکن جو آج کا صورت حال ہے طالب علم کا یا تعلیم کا، وہ کس سے مرکوز ہے؟ وہ طالب علم سے، یعنی کہ جتنی بھی پڑھائی جاتی ہے وہ بچے کو کیندر مان کے بنائی جاتی ہے، یعنی کہ بچے کو، اسٹوڈنٹ کو سینٹر مانا جاتا ہے۔ تو کوشچن نمبر 20 کا جو کریکٹ آنسر ہوگا وہ ہوگا آپشن بی۔ استاد لفظوں کو بول کر اور پڑھ کر سکھاتا ہے، طلبہ اس کی نقل کرتے ہیں۔ آپشن بی اس کا بالکل درست جواب ہے۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں گے۔ کوشچن نمبر 21 طلبہ جب معنی پر عبور حاصل کرنے کے ذریعے اظہار خیال کی مہارت حاصل کر لیتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ وہ کیا کرتے ہیں؟ تو کوشچن نمبر 21 کا جو کریکٹ آنسر ہوگا وہ ہوگا آپشن سی، اپنے علم میں اضافہ کرنے کے لیے دوسروں سے بات چیت کرتے ہیں، مزید فصاحتیں حاصل کرتے ہیں اور اپنی معلومات کی ترتیب نو کرتے ہیں۔ آپشن سی اس کا بالکل درست جواب ہے۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں گے۔ کوشچن نمبر 22 طلبہ کو یوں ہی کسی خاص مقصد کے بغیر بولنے میں مزہ آتا ہے، اس سرگرمی کو زیادہ بمقصد بنایا جا سکتا ہے اگر۔ آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ کوئی بچے ویسے فالتو میں کلاس میں بات کرتے ہیں تو انہیں مزہ آتا ہے، لیکن جب ان سے کہا جائے کہ بلیک بورڈ کے سامنے آپ کچھ بولیے تو وہ کچھ نہیں بول پاتے ہیں۔ تو اسی کے ریگارڈنگ یہ کوشچن ہے، اور اسی کا مطلب کیا ہے؟ ایز اے پیڈالوجی ہے، اسی طرح سے آپ سے کوشچن کا مشاہدہ کیا جائے گا ایگزام میں۔ تو کوشچن نمبر 22 کا جو کریکٹ آنسر ہوگا وہ ہوگا آپشن ڈی، طلبہ کو آخر میں کوئی خاص کام کا انجام دینے پر آمادہ کیا جائے۔ کوشچن نمبر 22 کا آپشن ڈی کریکٹ ہے۔ کوشچن نمبر 23 کی طرف بڑھیں گے۔ زبان سیکھنے کے دوران تدریس آزادانہ مطالعے کے مواقع پر بڑی مقصد میں حوالہ جاتی ہے، مواد کی فراہمی اور سرگرمیوں کے ذریعے کارکردگی کے بارے میں دوسروں کی فوری رائے معلوم کرنے میں مددگار ہوتی ہے۔ تو کوشچن نمبر 23 کا جو کریکٹ آنسر ہوگا وہ ہوگا آپشن بی، طے شدہ منصوبے کے مطابق۔ آپشن بی کریکٹ آنسر ہے۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں گے۔ کوشچن نمبر 24 ای لرننگ ہے، ای لرننگ کیا ہے یہ آپ کو بتانا ہے۔ تو کوشچن نمبر 24 کا جو کریکٹ آنسر ہوگا وہ ہوگا آپشن سی، بلنڈ لرننگ ٹیکنالوجی کا استعمال کرنا۔ آپشن سی اس کا بالکل کریکٹ آنسر ہے۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں گے۔ کوشچن نمبر 25 کلاس روم میں تلفظ کے دائرے میں سکھائی جانے والی زبان کے استعمال کو ٹیکنالوجی کے ذریعے فروغ دیا جا سکتا ہے، اس تعلق سے درج ذیل میں سے کون سی مثال اچھی نہیں ہے؟ تو کوشچن نمبر 25 کا جو کریکٹ آنسر ہوگا وہ ہوگا آپشن سی، سفید بورڈ کا استعمال۔ آپشن سی اس کا بالکل کریکٹ آنسر ہے کوشچن نمبر 25 کا۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں گے۔ کوشچن نمبر 26 ایک مڈل اسکول کے ٹیچر روزانہ اخبارات، رسالوں، مضامین سے ملٹی نیشنل آرگنائزیشن سے متعلق کیریئر سے متعلق معلومات ایک سے زیادہ زبان میں حاصل کرتے ہیں۔ اس مواد کا استعمال طالب علموں کی مدد کر سکتا ہے، اس مواد کا استعمال طالب علموں کی مدد کر سکتا ہے۔ تو
تو کوشچن نمبر 26 کا جو کریکٹ آنسر ہوگا وہ ہوگا آپشن اے، مختلف طرح کی ذو لسانی کمپیوٹرائز ذو لسانی کمیونٹیز اورینٹ ورک کی شناخت کرنے کے لیے آپشن اے اس کا بالکل درست جواب ہے۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں گے۔ کوشچن نمبر 27 ای آموزش ہے۔ کوشچن نمبر 27 کے 4 آپشن دیے گئے ہیں، آپ کو صحیح آپشن کی نشاندہی کرنی ہے۔ تو کوشچن نمبر 27 کا جو کریکٹ آنسر ہوگا وہ ہوگا آپشن سی، ٹیکنالوجی کا استعمال کرنے والی ترغیبی آموزش۔ آپشن سی اس کا بالکل درست جواب ہے۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں گے۔ کوشچن نمبر 28 استاد کی تربیت کی تکنیک جہاں مہارتوں کے فروغ کی نقل کی جاتی ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ تو کوشچن نمبر 28 کا جو صحیح آنسر ہوگا وہ ہوگا آپشن سی، مائکرو ٹیچنگ۔ اس کا بالکل درست جواب ہے، جو آپ نے بھی کی ہوگی، آپ کے جب ٹیچنگ کورس میں یا بی ایڈ میں ڈی ایڈ میں کر رہے ہوں گے تو اس میں مائکرو ٹیچنگ ہوتی ہے، تو اسی کے ریگارڈنگ یہ کوشچن ہے۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں گے۔ کوشچن نمبر 29 کہانی کے موضوع، عنوان، ابواب اور تصاویر سے متعلق معلومات پر غور کیجیے۔ کوشچن نمبر 29 کا جو کریکٹ آنسر ہوگا وہ ہوگا آپشن ڈی، پیش گوئی۔ آپشن ڈی اس کا بالکل کریکٹ آنسر ہے۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں گے۔ کوشچن نمبر 30 اگر ایک ٹیچر تمل زبان میں سبق پڑھانے کے لیے مستند مواد چاہتا ہے تو اسے درج ذیل کا استعمال کرنا مناسب ہوگا سوائے۔ تو کوشچن نمبر 30 کا جو صحیح آنسر ہے وہ ہوگا آپشن سی، ملازمت کی درخواست کا فارم تمل ناڈو کی کمپنی میں استعمال کیا گیا۔ آپشن سی اس کا بالکل درست جواب ہے، ملازمت کی درخواست کا فارم تمل ناڈو کی کمپنی میں استعمال کیا گیا ہے، تو یہ آپشن اس کا صحیح ہے کوشچن نمبر 30 کا۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں۔ کوشچن نمبر 31 کلاس میں کھیل سرگرمیوں کے ذریعے طلباء کو زبان سکھاتے ہوئے یہ خیال رکھنا مناسب ہے کہ یہ سرگرمی کس طرح سے کارآمد ہوگی۔ تو کوشچن نمبر 31 کا جو صحیح آنسر ہوگا وہ ہوگا آپشن اے، طلباء کو مزید ادبی مطالعے پر راغب کرے۔ آپشن اے اس کا بالکل کریکٹ آنسر ہے۔ کوشچن نمبر 32 کی طرف بڑھیں گے۔ شیوانی کے حال ہی میں ایک ایسے لڑکے کی کہانی پڑھی تھی جس کے پاس ایک کتا تھا اور وہ کتا کسی طرح غائب ہو جاتا ہے۔ شیوانی کو یہ کہانی پڑھ کر بڑا مزہ آیا اور اسے اپنا کتا یاد آیا۔ کہانی سے شیوانی کے رشتے کو سب سے بہتر انداز میں کس طرح سے بیان کیا جا سکتا ہے؟ بہت ہی اچھا ہے، ایک کہانی کو پڑھا اور اسے اپنی میموری یاد آ گئی، تو اسی کے حساب سے کوشچن ہے۔ تو کوشچن نمبر 32 کا جو کریکٹ آنسر ہوگا وہ ہوگا آپشن ڈی، متن سے خود کا۔ آپشن ڈی اس کا بالکل کریکٹ آنسر ہے۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں۔ کوشچن نمبر 33 تصویری کتابوں کو پڑھنے کا مقصد ہے۔ کوشچن نمبر 33 کا جو کریکٹ آنسر ہوگا وہ ہوگا آپشن بی، آموزگاروں کو تصویروں کے سمجھنے اور ان کے تجزیے کرنے میں مدد کرتا ہے۔ آپشن بی اس کا بالکل کریکٹ آنسر ہے۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں۔ کوشچن نمبر 34 موضوع مرکوز رویے جہاں آموزش تجربے فراہم ہوتے ہیں۔ تو کوشچن نمبر 34 کا جو کریکٹ آنسر ہوگا وہ ہوگا آپشن بی، موضوعی مواد۔ آپشن بی اس کا بالکل کریکٹ آنسر ہے۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں۔ کوشچن نمبر 35 حق تعلیم کا ایکٹ اس بات کو یقینی بناتا ہے کہ ہر بچہ تعلیم حاصل کرے۔ کوشچن نمبر 35 کا جو کریکٹ آنسر ہوگا وہ ہوگا آپشن ڈی، 8ویں جماعت تک اپنی مادری زبان میں تعلیم حاصل کرے۔ آپشن ڈی اس کا بالکل کریکٹ آنسر ہے۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں۔ کوشچن نمبر 36 تحقیق کے مطابق درج ذیل میں سے کون سی سب سے اہم گھر پر مبنی سرگرمی پری اسکولی بچوں کی معلومات کو بڑھانے میں معاون ہوتی ہے، ان کے پڑھنے میں کامیابی کے لیے سب سے اہم ہے؟ کوشچن نمبر 36 کا جو کریکٹ آنسر ہوگا وہ ہوگا آپشن اے،
बच्चों को नर्सरी राइमिंग्स याद कराना। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 38। तालिब इल्मों के लिए मीडिया मुताबिक। आइए तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 38। तालिब इल्मों के लिए मीडिया तबादल तजुर्बा फराहम करता है। तो क्वेश्चन नंबर 38 का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी, फील्ड ट्रिप और मुशाहिदे का। ऑप्शन सी इसका बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ें। क्वेश्चन नंबर 39। तलबा को दुनिया से मोहब्बत करने और पुरअमन मुस्तकबिल के तस्वुर को फ़रोग़ देने और एक दूसरे का ख्याल रखने की तरग़ीब देना तालीम डैश है, यानी कि किस तरह से तालीम देना ज़रूरी है। तो क्वेश्चन नंबर 39 का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी, इक़दार की तालीम। क्वेश्चन नंबर 38 का जो ऑप्शन 39 का जो ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ें। क्वेश्चन नंबर 40। इदारा जो तकनीकी तरसील के ज़रिए तालीम व वसाइल को यकीनी बनाता है उसे क्या कहते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 40 का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी, इसका बिल्कुल दुरुस्त जवाब है, वो है इंटरनेट। ऑप्शन सी इसका बिल्कुल दुरुस्त जवाब है क्वेश्चन नंबर 40 का। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 41। फिल वाक़े हकीकत यानी कि वर्चुअल रियलिटी क्या है। तो क्वेश्चन नंबर 41 का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी, कंप्यूटर इस्तेमाल करने वाला एक जदीद बशरी आला। ऑप्शन बी 41 का दुरुस्त है। क्वेश्चन नंबर 42 की तरफ बढ़ेंगे। तामीरी रवैया एक थ्योरी है जहां तलबा क्या करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 42 का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए, दुनिया की चीज़ों की समझ और उनका इल्म अपने तजुर्बात के ज़रिए सीखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 42 का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 43। पोस्टर और इश्तिहार हमारे इर्द गिर्द की तहरीर मवाद को किस तरह से पेश करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 43 का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी, आसान और दिलचस्प तरीके से। क्वेश्चन नंबर 43 का ऑप्शन सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 44। दर्ज झेल में से कौन सी एक बुनियादी चीज़ है। तो क्वेश्चन नंबर 44 का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी, इसका बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 45। TLM का पूरा नाम क्या है। मैं एक बार रिपीट कर देता हूँ, फुल फॉर्म भी आपसे पूछी जाती है, कोर्सेज में बहुत सारी फुल फॉर्म होती है। तो क्वेश्चन नंबर 45 की जो TLM है उसकी जो फुल फॉर्म है उसका जो सही आंसर होगा क्वेश्चन नंबर 45 का वो होगा ऑप्शन सी, टीचिंग ट्रेनिंग मटेरियल। ऑप्शन सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। सीखने वाले का बराए नाम रोल होता है। तो क्वेश्चन नंबर 46 का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी, टीचिंग एड में। ऑप्शन बी बिल्कुल दुरुस्त है। क्वेश्चन नंबर 47 की तरफ बढ़ेंगे। ज़बान सिखाने में कार्ड का एक मकसद क्या है। ज़बान सिखाने में कार्ड का एक मकसद क्या है। तो क्वेश्चन नंबर 47 का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए, पढ़ना सिखाने की ड्राइंग वाले मरहले में बच्चे की मदद करना। ऑप्शन ए बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ें। क्वेश्चन नंबर 48। इनमें से कौन सा समीई मवाद नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर 48 का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी, निसाबी किताब, इसका बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 49। ज़बान पढ़ने के लिए समीई और बसरी तरीक़ा कार का इस्तेमाल किसके लिए मुफीद है। क्वेश्चन नंबर 49 का जो करेक्ट आंसर है वह है ऑप्शन
सी दुरुस्त पढ़ना, ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 50 है, मंदरजा झेल में से मुंह ज़बानी पेशकश में कौन सा तरीक़ा मुफीद है? तो क्वेश्चन नंबर 50 का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी नज़्म कागर, ऑप्शन बी इसका बिल्कुल दुरुस्त जवाब है, नज़्म गाकर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ें। क्वेश्चन नंबर 51, जब तलबा को हिज्जे दुरुस्त करने और उसको बरतने के तरीक़े कार को सिखाया जाएगा तो वो क्या करेगा? तो क्वेश्चन नंबर 51 का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी उनकी इस्लाह करके बेहतर बनाएंगे, ऑप्शन सी बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ें। क्वेश्चन नंबर 52, एक मुतासिर किन सबक से ज़बान की तदरीस शुरू करना होता है? तो क्वेश्चन नंबर 52 का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी सरगमी के साथ तालिब इल्मों के बहाली को पढ़ाना। क्वेश्चन नंबर 52 का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 53, दर्जा झेल में कौन ज़बान के फ़रोग़ में सबसे ज़्यादा अहम है? तो क्वेश्चन नंबर 53 का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी आमुज़गारों को तामुल का ज़्यादा से ज़्यादा मौका फ़राहम करना, ऑप्शन बी इसका बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 54, ज़बान की तदरीसी किताब में लोक कहानियों की शमूलियत से किसका फ़रोग़ नहीं होता है? तो क्वेश्चन नंबर 54 का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी मुख्तलिफ बच्चों की ज़बानी के बारे में कम मालूमात का, ऑप्शन सी बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 55, ज़बान की आमोजिश की गैर रस्मी तरीक़ों में शामिल है। क्वेश्चन नंबर 55 का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी घरेलू माहौल, इसका बिल्कुल दुरुस्त जवाब है क्वेश्चन नंबर 55 का। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 56, उस्ताद आम तौर पर इब्तदाई सतह पर तलबा को ड्राइंग की तरगीब देता है क्योंकि ये माअवन होता है कि। तो क्वेश्चन नंबर 56 का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए बेहतर हरकी महारतों को फ़रोग़ देने में। तो क्वेश्चन नंबर 56 का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 57, दरस किताब से किसी कहानी के तारुफ़ से पहले उस्ताद को बातचीत करनी चाहिए। तो क्वेश्चन नंबर 57 का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी कहानी के मरकज़ी ख़याल को तलबा के तजुर्बात से जोड़कर उसे मुख्तसरन बयान करने पर। क्वेश्चन नंबर 57 का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 58 है, चौथी जमात का एक उस्ताद देखता है कि कुछ तलबा चार्ट, फ्लैश कार्ड और स्मार्ट बोर्ड वगैरह के ज़रिए ज़बान के नए तसव्वुरात को सीखते हैं, उनकी आमोजिश का अंदाज़ा कहलाता है। तो क्वेश्चन नंबर 58 का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए बसरी यानी कि विजुअल होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 59, इब्तिदाई सतह पर ज़बान की तदरीस आमोजिश अमल में सबसे ज़्यादा अहम है। तो क्वेश्चन नंबर 59 का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी बच्चों का अदब, इसका बिल्कुल दुरुस्त जवाब है क्वेश्चन नंबर 59 का ऑप्शन बी बच्चों का अदब। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे और आज का बिल्कुल लास्ट सवाल है, ज़बान की दरसी किताब में सबसे ज़्यादा तवज्जो मरकूज़ रखनी चाहिए। तो क्वेश्चन नंबर 60 का और आज के मॉक टेस्ट के लिए हमारा आखिरी सवाल है। तो इसका जो सही आंसर होगा क्वेश्चन नंबर 60 का वो होगा ऑप्शन ए उम्र के मुताबिक मुनासिब मवाद पर। तो क्वेश्चन नंबर 60 का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन ए। तो आज के मॉक टेस्ट में इतना ही था। जो आज हमने 60 क्वेश्चन किए हैं
امید کرتے ہیں یہ آپ کے آنے والے ایگزام میں آپ کو بینیفٹ دے۔ آپ ہمارے چینل پر بنے رہیں۔ اگر کسی کو کسی بھی طرح کی کوئی انفارمیشن چاہیے سی ٹیٹ کے متعلق تو آپ ہمارے کمنٹ باکس میں ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو چلیے ملتے ہیں جلد ہی اگلے ایک موک ٹیسٹ میں پیڈالوجی کی سی ٹیٹ کے۔ آپ اپنا خیال رکھیے، اپنی تیاری کرتے رہیے اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے۔ شکریہ فار واچنگ دس ویڈیو۔